अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान छोड़कर लंदन जा चुके हैं। लंदन से वो अमेरिका जाएंगे, लेकिन लंदन में उनके साथ जो कुछ हुआ है वो खुदा किसी दुश्मन के साथ भी ना करे। दोस्तों, उनको उनका गुरूर, उनका तकब्बुर, उनकी बेटी का तकब्बुर उनको ले डूबा है। तफसील से बताऊंगा हुआ क्या है, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, एक तरफ नवाज शरीफ साहब की सियासत दम तोड़ चुकी है, बल्कि दफन हो गई है। नवाज शरीफ साहब बुरी तरह शिकस्त खा चुके हैं और नवाज शरीफ साहब इस वक्त अपने डिक्लाइन की जानिब जा रहे हैं। दूसरी जानिब उनकी साहबजादी मरियम नवाज साहिबा, जो कि एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के साथ वजीर आला पंजाब बनी है, उनकी अपनी सीट इस वक्त क्वेश्चनेबल है। उनकी पूरी की पूरी काबीना जो है, पूरी की पूरी उनकी पार्टी जो है, वो इस वक्त फॉर्म 47 पर मौजूद है। जैसे ही फॉर्म 45 का फैसला होगा तो उनकी हुकूमत धड़म से गिर जाएगी। ये तमाम जितने भी पाकिस्तान के दानिश्वर हैं, सहाफती हलके हैं, वो सारे यही कह रहे हैं। जितनी भी रिपोर्ट्स आई हैं, सर्वे रिपोर्ट्स, वो सब यही कह रही हैं। लेकिन मरियम नवाज साहिबा का एक बयान आया है। उधर वालिद साहब जो है वो बड़ी मुश्किल में है, वो किसी को मुंह नहीं दिखा पा रहे, वो किसी का सामना नहीं कर पा रहे। दूसरी जानिब साहबजादी का बयान जरा सुनिएगा और बयान में रौनक देखिएगा, फिर धमकी भी देखिएगा। मरियम नवाज साहिबा एक तकरीब से खिताब कर रही थी और उस तकरीब में उन्होंने फरमाया कि प्रिडिक्शन करके जा रही हूं कि इंशाअल्लाह ताला आप लोग देखेंगे ये फितना भी खत्म हो रहा है और इस फितने की फितना बाजी भी खत्म हो रही है और इन घुस बैठियों की सियासत भी आखिरी दमों पर है और दम तोड़ती जा रही है। अब खुदा जानता है ये फितना किसको कह रही हैं, तो ये आप अंदाजा लगा के बताइएगा। लेकिन जहां तक ये इनका अगला जुमला है कि इस फितने की फितना बाजी भी खत्म हो रही है और इन घुसपैठियों की सियासत भी खत्म हो रही है। तो दोस्तों, दो तीन पार्टियां हैं पाकिस्तान में और जिनकी सियासत खत्म हो रही है वो तो नून लीग है। पीपल्स पार्टी तो अपने बैलेंस पे जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त उरूज पर जा रही है। लेकिन जिनकी इस वक्त सियासत खत्म हो रही है वो पार्टी तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। इस बार जो हुकूमत में आई है वो पूरी दुनिया जानती है और पूरी दुनिया का निजाम जानता है कि वो एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के साथ आई है, फॉर्म 47 के जरिए आई है। जीत कर नून लीग हुकूमत में और इक्तदार में नहीं आई। तो नून लीग की सियासत बज़ाहिर खत्म हो चुकी है। इस वक्त जो वो खड़ी है वो किसी और के सहारे ये इनकी हुकूमत खड़ी है। तो सियासत तो इनकी दम तोड़ती जा रही है। नवाज शरीफ साहब जब पाकिस्तान से रुखसत हो रहे थे बरतानिया के लिए, तो उनके कंधों पर अपनी पार्टी के जनाजे का बोझ था और वो साफ और चेहरे पर शिकस्त के आसार नजर आ रहे थे। और नवाज शरीफ साहब इस वक्त वो शिकस्त का टोकरा उठाकर जब लंदन गए हैं, पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने एयरपोर्ट पर उनका भरपूर इस्तकबाल किया है। इतना शायद उनके अपने लोग नहीं थे जितना पुरजोश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग नजर आए वहां पर। उन्होंने जिस तरह से इस्तकबाल किया, नवाज शरीफ साहब को बेचारे को वहां से छुप कर जाना पड़ा। एक वीडियो इस वक्त फ्लोट कर रही है जिसमें ये कुछ ऐसी आवाजें आ रही हैं, कुछ ऐसा तासुर मिल रहा है। नवाज शरीफ साहब को शेल्टर दे के लेके जाया जा रहा है कि जनाब अंडा पड़ गया, शायद किसी ने अंडा मार दिया। फिर एक और वीडियो आती है, उसमें नवाज शरीफ साहब गाड़ी में हैं और सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्रोटेस्ट हो रहा है। इमरान खान साहब के नारे लग रहे हैं और नवाज शरीफ साहब की गाड़ी के आगे इमरान खान साहब का झंडा लहराया जा रहा है। फिर एक वीडियो, नवाज शरीफ साहब घर से निकलते हैं और सहाफी उनको घेर लेते हैं। एक सहाफी उनसे सवाल करता है, मियां साहब आप तो चौथी मर्तबा वजीर आजम बनने गए थे, फिर आपको क्या हुआ, आपको क्यों ना वजीर आजम बनाया गया? तो नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि अभी बता दूं या अमेरिका जाने से पहले ही आपको बता दूं? नवाज शरीफ साहब अमेरिका जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं उसकी कोई वजह हो सकती है, वजह जानने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे ही मेरे सामने वो वजह आएगी वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन नवाज शरीफ साहब के पास जिस बात का जवाब नहीं था उसका जवाब मैं दे देता हूं। नवाज शरीफ साहब ने लंदन में बैठ के प्लान बनाया, मुतालबा किया कि इमरान खान को जेल में डालो
اور میرا اپنا قاضی جب پاکستان میں آئے گا تو میں پاکستان آؤں گا۔ عمران خان کو جیل میں ڈالا گیا اور نواز شریف صاحب نے نعرہ لگایا کہ پاکستان کو نواز دو۔ یہاں پر مریم نواز صاحبہ نے نعرہ لگایا اور پاکستان کے سسٹم نے پاکستان کو نوازنے کے لیے، نواز دینے کے لیے نواز کے راستے کلیئر کیے۔ نواز صاحب جیسے ہی قاضی صاحب کو یہاں پر لگایا گیا، نواز شریف صاحب ایئرپورٹ آئے، پاکستان کی عدالتیں خود نواز شریف صاحب کے پاس چل کے ایئرپورٹ کے وی آئی پی لاؤنج میں گئی ان کو سہولت کاری دینے۔ سسٹم ان کے سامنے جناب گھنگرو باندھ کے ناچ رہا تھا۔ سسٹم کو روندتے ہوئے وہ جس طرح سے مینار پاکستان پہنچے اور وہاں پر جب کبوتر اڑائے، وہیں سے ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ میری سیاست دفن ہو رہی ہے۔ جو مریم نواز صاحبہ آج بات کر رہی ہیں نا، تو ان کو اس وقت اندازہ ہو گیا تھا کہ میری سیاست دم توڑ رہی ہے۔ پھر جس طرح سے ان کو یہاں پر نہتہ کر کے مارا گیا، اور یہ کسی اور نے نہیں کیا، ان کی بیٹی اور ان کے بھائی نے کیا۔ ان سے ٹکٹیں تقسیم کرنے کا حق چھین لیا گیا، ان کو جناب ان کے اپنے لوگوں کو ٹکٹس نہیں دیے گئے، اور یہ سارا کچھ ہونے کے بعد نواز شریف صاحب ایک تو شکست خوردہ اور اپنی سیٹ بھی نواز شریف صاحب ہار گئے، باوجود اس کے کہ پورا سسٹم ان کے ساتھ تھا، عدلیہ ان کے ساتھ، میڈیا ان کے ساتھ، اشرافیہ کی سپورٹ ان کے ساتھ، مافیا کی سپورٹ ان کے ساتھ، بڑے بڑے اسٹیک ہولڈرز کی سپورٹ ان کے ساتھ۔ اگر سپورٹ نہیں تھی تو پاکستان کی عوام کی سپورٹ نہیں تھی، کیونکہ پاکستان کی عوام ان کے پلانز، ان کے عزائم کو جان چکی تھی۔ پاکستان کی عوام لندن پلانز کو جان چکی تھی، پاکستان کی عوام سائفر کو جان چکی تھی اور سائفر بھیجنے والے اور اس کے بینیفیشریز کو جان چکی تھی۔ یعنی اتنی ساری سپورٹ کے بعد بھی نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہیں بن پائے۔ کیوں نہیں بن پائے؟ کیونکہ پاکستان کی عوام کی سپورٹ ان کے ساتھ نہیں تھی، باقی ہر حلقے کی سپورٹ ساتھ تھی۔ تاریخی دھاندلی ہوئی، فارم 45 چھپا دیے گئے، پولنگ اسٹیشنز، پولنگ بوتھ جو ہیں ان پر قبضہ کر لیا گیا۔ اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کو اتنا تاریخی ووٹ پڑا، اتنا ووٹ پڑا کہ اتنا پاکستان کی تاریخ میں ووٹ کسی کو نہیں پڑا ہوگا۔ اور ایسی پارٹی جس کے پاس اپنا سمبل بھی نہیں ہے، اپنا انتخابی نشان بھی نہیں ہے، اپنی پہچان بھی نہیں ہے، اس کے باوجود لوگوں نے اس پارٹی کو دیوانہ وار ووٹ دیے۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ ایک تو آپ لوگوں کے ظلم، وہ مظلوم بنا ہوا تھا، اور دوسرا آپ لوگ وارداتیں کر رہے تھے اور وہ حق پہ کھڑا تھا۔ تو عوام نے حق کا ساتھ دیا اور وارداتیوں کو شکست دی۔ آج نواز شریف صاحب شکست خوردہ ہو کر برطانیہ کی سڑکوں پر گھوم رہے ہیں، اور یہ ان کا حال ہے۔ ان کی سیاست تو دم توڑ چکی ہے، آخری سانسیں بھی نکل چکی ہیں، اور یہاں پر مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ پریڈکشنز کرتی پھر رہی ہیں ان کی، جن کا ستارہ آج بھی آسمانوں پر چمک رہا ہے، جو آج بھی پاکستان کی موسٹ پاپولر پارٹی ہے، جو آج بھی وہ دنیا کے طاقتور ترین اور مؤثر ترین اور بااثر ترین لیڈران میں شامل ہوتا ہے، اس کی سیاست دفن کرنے کی پریڈکشنز ہو رہی ہیں۔ اور کیا ہی میں کہہ سکتا ہوں، چینل آپ کا اپنا ہے، اس کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اینڈ پہ یہی کہوں گا کہ اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور اپنے لاڈلے قائد کا خیال رکھیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔